पूरी कौम को बहुत बहुत मुबारक। पहली बार पाकिस्तान ने साउथ अफ्रीका को एक बायलैटरल सीरीज में शिकस्त दी है। दूसरे वनडे इंटरनेशनल में पाकिस्तान ने साउथ अफ्रीका को पोर्ट एलिजाबेथ में सिर्फ 1 रन से शिकस्त दी और उसके साथ साथ एक नई हिस्ट्री कायम कर ली साउथ अफ्रीका को शिकस्त देके एक बायलैटरल सीरीज में, वो भी उनके घर में जाके। हमारे साथ हमारे एक्सपर्ट्स मौजूद हैं, सिकंदर बख्श, शोएब अख्तर और मोहम्मद यूसुफ। इनके साथ मिलकर हम पाकिस्तान की विक्ट्री को आज सेलिब्रेट करेंगे। स्टार्ट करते हैं शोएब अख्तर के साथ। शोएब, एक ऑलराउंड परफॉर्मेंस, बैट्समैनों ने रन्स किए, बाद में आके बॉलर्स ने कम बैक किया। एक टाइम पर लग रहा था कि शायद बॉलर्स डिफेंड नहीं कर पाएंगे, लेकिन एंड में आके उन्होंने बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी। पाकिस्तान ने ये मैच जीता, सीरीज अपने नाम की। क्या कहेंगे इस बारे में आप? देखिए, पहली बात ये कि पहला मैच था ना, उससे आपकी टीम वापस आ गई। बिलावल भट्टी ने जैसे बैटिंग की, उसके साथ कुछ लड़के ने जैसे बैटिंग की, आपको टोटल इस हद तक पहुंचा दिया कि जहां पे आपकी टीम को फाइटिंग टोटल मिल गया लड़ने के लिए। और पूरी दुनिया को पता है पाकिस्तान के पास दुनिया का सबसे बड़ा बॉलिंग अटैक है, वो किसी भी स्मॉल टोटल को रोक सकता है। ये जो पहली परफॉर्मेंस थी, इससे पाकिस्तान टीम वापस आ गई। फिर अहमद शहजाद के शो ने ये बात कंफर्मेशन दे दी आपको कि हम 265 कर सकते हैं इनके खिलाफ और इसको डिफेंड भी कर सकते हैं, नोइंग दैट कि ये सीरीज एक मुश्किल सीरीज होगी। लेकिन जिस तरह पाकिस्तान टीम ने कम बैक किया, जिस तरह पाकिस्तान टीम ने अपने गट्स दिखाए, दिलेरी दिखाई, ईमानदारी से लड़े, आज सबसे अच्छी बात ये थी सीरीज की कि पाकिस्तान टीम लड़ी है। और आपको भी खुशी हुई और मुझे भी खुशी हुई। अगर पाकिस्तान टीम में मैच हार जाती है, हम सबको कोई दुख ना होता कि पाकिस्तान टीम ने पूरी फाइट बैक दी है, कोई हाथ जोड़े खड़े नहीं रह गए पिछले मैचेस की तरह। और पाकिस्तान ये वेल डिजर्विंग विन है। ये पाकिस्तान ने साउथ अफ्रीका को हराया है, साउथ अफ्रीका खुद नहीं आ रही, पाकिस्तान ने उनको घर जाके मारा है दिलेरी के साथ। लेकिन हैट्स ऑफ टू द यंगस्टर्स। बिल्कुल ठीक है, एब्सोल्युटली हैट्स ऑफ टू द यंगस्टर्स। चलते हैं मोहम्मद यूसुफ की जानिब। यूसुफ, आपको बहुत मुबारक हो, पाकिस्तान टीम ने सीरीज जीती है, ये मैच जीता है। सीरीज से पहले आपने कहा था कि टीम फेवरेट हो सकती है, अच्छा परफॉर्मेंस देगी तो ये मैच जरूर जीतेगी। क्या फीलिंग्स है इस वक्त आपकी? बड़ी खुशी की बात है, पाकिस्तान खुश है इस वक्त और जिस तरह की परफॉर्मेंस दी है। वैसे शोएब ने भी कहा अगर मैच हार भी जाते तो इतना भी अफसोस नहीं हो रहा है क्योंकि लड़के खेले हैं, और लड़के खेलने से अगर हार भी जाए कोई मसला नहीं। तो पीछे जो खेले हैं वो मैंने पहले मैच सीरीज शुरू होने से पहले कहा था पाक को भूल जाना चाहिए और आगे हाल में जो उसका फिक्र करनी। वैसे उन्होंने किया, सब बड़ा परफॉर्म किया, स्पेशली यंगस्टर ने जैसे पहले मैच में बिलावल भट्टी ने और अनवर अली ने जो परफॉर्मेंस की, उसकी वजह से पूरी टीम बूस्टअप हुई। और इस इनिंग में जो है शहजाद ने इनिंग खेली, मैं बड़ी जबरदस्त इनिंग है। और इस तरह की जो परफॉर्मेंसेज होती हैं उससे टीम बिल्ड होती है और टीम एफर्ट नजर आती है। स्पेशली बॉलर हमारे टॉप के हैं, सबको पता है, उन सब में बॉलिंग अच्छी की है, जिसकी वजह से पाकिस्तान ने पहले मैच में भी डिफेंड किया है 219 को, और इस मैच में 263 जो डिफेंड किया है बिकॉज ऑफ बॉलिंग हमारी बहुत जबरदस्त। सबको मैं दोबारा एक बार तेजी से मुबारकबाद देता हूँ पूरी टीम को, मेजबान आपको। बिल्कुल, और इसी बात पे हमारे साथ एक स्पेशल गेस्ट इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं, मिसेस बिल्किस नियाजी, जो है हमारे वनडे और टेस्ट मिसबाह हक की वालदा। बहुत शुक्रिया हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन करने के लिए। मिसेस बिल्किस नियाजी, कुछ शेयर कीजिए, कैसी फीलिंग्स है इस वक्त आपकी? मिसबाह ने ना तो सिर्फ इंडिया में जाके पाकिस्तान को जितवाया, वेस्ट इंडीज में जितवाया और अब साउथ अफ्रीका में जाके पाकिस्तान टीम को जिताए, अपनी खुशी हमारे साथ प्लीज शेयर कीजिए। जी, सबको अस्सलाम वालेकुम। और इंतहाई खुशी हो रही है। आपको पता है कि कामयाबी और नाकामी अल्लाह की जात ही देती, इज्जत और बेइज्जती अल्लाह की तरफ से होती है। शुक्र है, मुझे अल्फाज नहीं मिल रहे जिसमें मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करूं और खुशी का इजहार करूं, क्योंकि इस जीत की पाकिस्तान को बहुत जरूरत थी। वो बेचारे कोशिश तो कर रहे थे, लेकिन ये तो कोई नहीं सोचता ना कि अगली टीम जो आती है आखिर वो भी पूरी कंट्री की होती है और वो भी जीत के लिए आते हैं। कोई घास खाने तो आता नहीं है मैदान में, सब जीतने के लिए आते हैं। बिल्कुल, और पूरी टीम ने बहुत मेहनत की है, खासतौर पे अहमद शहजाद और जुनैद खान की बॉलिंग और अहमद शहजाद की बैटिंग। लगता है आंटी आप बड़े क्लोजली ये मैच देख रही थी और क्लोजली क्रिकेट देखती हैं। दो बातें हमसे आप शेयर कीजिएगा, आज के मैच में कैसी परफॉर्मेंस लगी आपको? तमाम खिलाड़ियों की, जो यंग खिलाड़ी आ रहे हैं उनके बारे में आप क्या कहेंगी, और मिसबाह की परफॉर्मेंस को कैसे देखती हैं इस सीरीज में आप? बहुत अच्छी है, ये बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं जो आए हैं नए, और इंशाअल्लाह ये फ्यूचर है पाकिस्तान का और आइंदा पाकिस्तान को ये जितवाएंगे इंशाअल्लाह जी। आखिर में ये बताइएगा कि मिसबाह जब डाउन होते हैं और तो किस तरह से आप उनको बैकअप करती हैं कि मिसबाह जाओ लड़ो और मुल्क के लिए अच्छी परफॉर्मेंस दो?
वो मेरे पास तो होता नहीं है, हमेशा दुआ ही करती हूँ, अच्छा। बहुत ज्यादा दुआएं करती हूँ, बहुत पूरा जब भी टीम उसकी खेल रही होती है उस वक्त भी साथ बैठी हुई दुआएं करती हूँ, उठती नहीं हूँ, कहीं इधर उधर जाती नहीं हूँ, तस्वीर मेरे हाथ में होती है। और जब इसके मैचेस नहीं होते तो भी मैं नफल पढ़ती हूँ इसकी कामयाबियों के लिए हर रोज तहज्जुद के वक्त। बहुत शुक्रिया मिसेस बिल्किस नियाज़ी हमें ज्वाइन करने के लिए। एक बार फिर आपको बहुत मुबारक हो, पूरी कौम को बहुत मुबारक हो। सिकंदर कितनी खुश थी इनकी अम्मी, पूरी कौम बहुत खुश है। बिल्कुल खुशी की बात है और बहुत सी अच्छी अच्छी चीजें हुई हैं इस पूरी सीरीज में अब तक। ये जो 2 मैचेस हुए, जिस तरह भी हम जिक्र कर रहे थे कि एक तो अहमद शहजाद का रन करना, हम पहले भी 10 दफा कह चुके हैं कि जब तक बैट्समैन रन नहीं करेंगे, पाकिस्तानी बॉलर्स के पास बॉलिंग बहुत अच्छी है। और सबसे अच्छी बात है कि उन्होंने अपने 50 को 100 में कन्वर्ट किया। और जो दूसरी सबसे अच्छी बात है कि वो पूरे पाकिस्तान को ये मैसेज मिल गया है कि यंगस्टर्स में स्पार्क है, पाकिस्तान के पास टैलेंट है, सिर्फ उन्हें चांस देने की जरूरत है। और सारे यंगस्टर्स ने मिलकर बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है, जिससे हम सबको इंतहा की खुशी है। बहुत बहुत हमें हमारे यंगस्टर्स पे फख्र है। वापस चलते हैं शोएब अख्तर की जानिब जो हमें ऑस्ट्रेलिया से ज्वाइन करें। शोएब, क्या कहते हैं, यंगस्टर्स ने बिल्कुल एक रिस्पॉन्सिबिलिटी शो की, जिस तरह से आपने ये कहा कि पहले वनडे में भी उनकी वजह से हम ये मैच जीतते, और अब आपको उम्मीद नजर आ रही है कि पाकिस्तान क्रिकेट कैन बाउंस बैक फ्रॉम हियर। देखिए, मैं पहले कह चुका हूँ कि पाकिस्तान की जब गई थी साउथ अफ्रीका बिल्कुल मरी हुई टीम, किसी को कोई कॉन्फिडेंस नहीं था कि शायद हम ये कुछ इस सीरीज में कुछ कर पाए। लेकिन दोनों यंगस्टर ने ये कर दिखाया कि जिस तरह दलेरी से उन्होंने बैटिंग की ना, उन्होंने ये साबित कर दिया कि ये मार खा सकती है टीम। और जब उन्होंने मार के दिखाया, जब उन्होंने रन करके दिखाया, तो बाकी टीम का हौसला बढ़ गया और बाकी टीम तगड़ी होगी। उन्होंने कहा अगर ये मार सकते हैं साउथ अफ्रीका को, तो हम क्यों नहीं मार सकते। यही कॉन्फिडेंस लेके गए, वही परफॉर्मेंस आपको मैच सीरीज में वापस ले आई। सिर्फ एक बंदे की परफॉर्मेंस, उसकी बिलावल भुट्टो की बॉलिंग और बैटिंग और अनवर अली की बैटिंग, वो पूरे सीरीज में आपको वापस ले आई। और फिर ये आप देखें कि अहमद शहजाद, आप सबको पता है कि पाकिस्तान टीम का बेस्ट प्लेयर है, डोंट फॉरगेट द सेम टाइम नासिर जमशेद भी आपका बेस्ट प्लेयर है। लेकिन थोड़ा सा मुझे जहाँ अफसोस हुआ है कि जहाँ पे शोएब मैं चाहता हूँ कि शोएब अपने स्कोर को रोके। वो जितना अच्छा प्लेयर, बड़ा प्लेयर बन सकता है, जब तक टाइम क्रीज पे नहीं गुजारेगा पाकिस्तान टीम नहीं जीतेगी। और जब तक पाकिस्तान टीम को जिताएगा नहीं, तब तक वो स्टार बनेगा। आज मुझे उसका थोड़ा दुख हुआ है, लेकिन अहमद शहजाद की बहुत खुशी हुई मुझे कि फाइनली अहमद शहजाद को वो कॉन्फिडेंस मिला जो टेल अंडर ने दिया। और पाकिस्तान टीम में कैपेसिटी है, जब तक मैं कहता रहा हूँ, मैं पिटता रहा हूँ आपके साथ, दलेरी दिखाओ, कर सकते हो सकता है। सिर्फ अपनी छाती तान के खड़े रहो। बिलावल भट्टी कर सकता है बैटिंग, तो अहमद शहजाद भी कर सकता है, तो नासिर जमशेद भी कर सकता है। अगर अनवर अली पुले मार सकता है, तो फिर नासिर जमशेद भी कर सकता है, तो फिर मिसबा भी मैच खत्म कर सकता है। और फाइनली पाकिस्तान ने आज वो फाइट कर दिखाई कि जिससे दिल खुश हो गया पूरे पाकिस्तान का, मेरा, आपका, और पाकिस्तान में क्रिकेट क्रेज वापस ले आए। बहुत अच्छी बात हुई आज। बिल्कुल, दिलारी दिखाओ, मैच जिताओ। यूसुफ, आप बताइए कि आपको क्या लगा, क्या टर्निंग पॉइंट था इस मैच में, कौन सा वो मोमेंट था जो पाकिस्तान के फेवर में गया और वहां से पाकिस्तान टीम ये मैच ले गई? तो पाकिस्तान का मैं समझता हूँ कि पिछले मैचेस में हमने बात की है सारी, और मुसलसल इसी की बात चल रही है, मुसलसल की हमारी बैटिंग वीक है। तो आज अहमद शहजाद ने और बीच में थोड़ी सेहत में मकसूद ने बैटिंग उसके साथ पार्टनरशिप लगाई, फिर नीचे से आके उमर अकमल ने थोड़े रन किए। तो मेरा सा ये की पॉइंट था जिसकी वजह से पाकिस्तान ने इतना अच्छा टोटल स्प्लिट में बनाया, जहाँ स्पिनर्स के लिए हेल्प थी, क्योंकि पाकिस्तान स्पिनर्स ने बड़ी अच्छी बॉलिंग की उस विकेट पर, स्पिनर्स के लिए हेल्प थी। तो की पॉइंट ये था कि हमारे प्लेयर्स ने, बैट्समैनों ने इतना स्कोर बोर्ड पे लगा दिया जो कि हमारी बॉलिंग जो थी डिफेंड कर सकती थी। तो मेन मैं समझता हूँ टर्निंग पॉइंट ये था कि हमारे बैट्समैनों ने अच्छी बैटिंग की। ठीक है सिकंदर, आपको ये लगता है हाशिम आमला 98 पे वो स्ट्रोक खेलते हुए आउट हुए, तब भी साउथ अफ्रीका के चांसेस थे, अगर वो स्ट्रोक नहीं खेलते? मेरे ख्याल से टर्निंग पॉइंट हो गया जब हाशिम आमला आउट है। मगर यहाँ पे हम हाशिम आमला के मैं जो एक चीज जरूर कहूंगा कि देखें, हम पाकिस्तान बहुत जबरदस्त मैच जीता है, इसी तरह जीता है जिस तरह साउथ अफ्रीका हमसे जीत गया था एक रन से, इसी तरह हमने उनको वो शिकस्त दी है। मगर जो हमारे वीकर पॉइंट्स हैं अभी भी हमें उन्हें देखना है। नासिर जमशेद रन नहीं कर रहे, वी हैव टू फाइंड एन ओपनर। हम उनको बहुत ज्यादा चांसेस देके उनको स्पॉइल कर रहे हैं। हफीज से रन नहीं हो रहे, वो भी हमें देखना पड़ेगा कि उनका क्या उनको रिप्लेस करना है नहीं करना। तो जो ओल्ड गार्ड्स हैं वो मुझे थोड़े से
اوور شیڈو کر گئے ہمارے ینگسٹرز ان کے اوپر, اور وہ جو ہے بالکل دبے دبے نظر آ رہے ہیں, ان کی بیٹنگ تو بالکل صحیح رہی نہیں ہے. تو یہ وہ پوائنٹس ہیں جن کو ہم نے بہت غور سے دیکھنا ہے. آج ہمارے بالرز میں جس تھوڑا بلاول کی تھوڑی سی پٹائی ہوگی, مگر اوبیسلی وہ نیا ہے, وہ آئے گا, مار کھائے گا, سیکھے گا, اسی طرح آگے بڑھے گا, مگر اسے ہمیں حوصلہ دینا ہے جس طرح اس نے بیٹنگ کی ہے. تو یہ کچھ اچھے پوائنٹس ہیں, کچھ ہمارے ویکر پوائنٹس ہیں جن کو ہم نے اسی بات کا سولوشن لیتے ہیں. ہمارے دیگر جو دو ایکسپرٹس ہیں, شعیب آپ سے پوچھتے ہیں, جیسا سکندر کہہ رہے ہیں کہ ینگسٹرز جو ہے انہوں نے اوور شیڈو کیا ہے سینئر کھلاڑیوں کو, اب کس طرح سے ہمیں رائٹ بیلنس ڈھونڈنا ہے, کیا کمبینیشن رکھنا ہے سینئرز کا اور ینگسٹرز کا اس ٹیم کے اندر؟ دیکھیے التماش کے پاس ابھی جو میجر پرابلم آپ کے پہلے ہاتھ میں جو آپ کی یہ ہے کہ آپ کے دونوں جو میجر بیٹسمین ہیں حفیظ اور شاہد افریدی, ان دونوں میں سے آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کس کو ایک کو کھلانا ہے. یہ دونوں لائبلٹیز نہیں کھیل سکتی ہیں آپ کی. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ حفیظ کو ڈراپ کرنا ہے یا شاہد افریدی کو ڈراپ کرنا ہے. اب آپ نے یہ دونوں کو نہیں کھلا سکتے, بیکاز آپ یہ دیکھیں نہ حفیظ رنز کرتا ہے نہ افریدی کرتا ہے. صرف بالنگ پہ ایک بندہ کھیل سکتا ہے. ناصر جمشید کا ڈراپ ہونا بنتا ہے اس سیریز کے بعد, اگر وہ کچھ نہیں کرتا. ٹھیک ہے, واپس جاؤ, دیکھو کیا کرنا ہے, کیسے واپس آنا ہے, فارم لے کے آؤ, ٹیکنیک بہتر کرو, دلیری لاؤ, اپنے دماغ کو ٹھیک کرو. شاید اس کا بنتا ہے, لیکن آنے والے وقتوں میں آپ کو ڈیسائیڈ یہ کرنا پڑے گا حفیظ کو رکھنا ہے یا افریدی کو رکھنا ہے. اب دونوں میں 10 اوور کون کرتا ہے یہ آپ نے دیکھنا ہے. حفیظ 10 اوور کرتا ہے, شاید 5-6 کرتا ہے, یا 6-7 کرتا ہے. مینجمنٹ کو ڈیسائیڈ کرنا ہوگا یا حفیظ کو 7 پہ کھلاؤ, یا حفیظ کو 7 پہ کھلاؤ اور 10 اوور پورے کراؤ, یا پھر افریدی کو 7 اوور کراؤ اور 7-8 پہ کھلاؤ. یہ ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا, بیکاز آپ کی ٹیم بالکل مر رہی ہے اس چیز سے, اور کپتان بالکل بیچارہ ہاتھ لے کے بیٹھ جاتا ہے. اس کو سمجھ نہیں آتی کہ حفیظ کو ڈراپ کروں, افریدی کو اوپر لاؤں یا نیچے لاؤں. یہ بالکل سچ میں پھنس گئے. میرے خیال میں یوسف سے اس بارے میں پوچھا جائے تو یہ بہتر بتا سکتا ہے اس کے بارے میں. بالکل, ہم جا رہے ہیں چھوٹی سی بریک کی جانب, لیکن بریک سے واپس آ کے جو شعیب اختر نے سامنے رکھا ہے کہ یا افریدی یا حفیظ, یہی سوال لے کے چلیں گے محمد یوسف کی جانب, اور ہمارا ڈسکشن جاری رہے گا. ہم سیلیبریٹ کریں گے پاکستان کی سیریز وکٹری اوور ساؤتھ افریقہ. ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید. ہم ڈسکس کر رہے ہیں, انفیکٹ سیلیبریٹ کر رہے ہیں پاکستان کرکٹ ٹیم کی وکٹری اوور ساؤتھ افریقہ, میچ وکٹری اور سیریز وکٹری بھی. بریک سے پہلے شعیب اختر کا کہنا تھا کہ اب پاکستان ٹیم کو, پاکستان کی مینجمنٹ کو ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کہ شاہد افریدی اور محمد حفیظ کے بیچ میں ان کو چوز کرنا ہے کہ کس کو ساتھ لے کے چلنا ہے فار دا فیوچر. یہی سوال لے کے چلتے ہیں محمد یوسف کی جانب. یوسف آپ بتائیے گا کہ جیسے شعیب اختر کہہ رہے ہیں کہ یا حفیظ یا افریدی, دونوں میں سے ایک پلیئر کے لیے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کس کو رہنا ہے پاکستان ٹیم میں. اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ بالکل صحیح بات ہے. میں نے پچھلے پروگرام میں بھی میں نے بتایا تھا کہ ہماری بیٹنگ کمزور ہے, بالنگ بہت اچھی ہے. ابھی بھی دیکھیں, میرا خیال ایک بار بولر نے پورے اوور نہیں کیا, 3 کیے ہیں, اور بلاول بھٹی نے 4 کیے ہوئے ہیں. تو بالنگ جو ہے وہ ہماری اسٹرانگ ہے اور بیٹنگ ویک ہے. اور حفیظ جو ہے مسلسل ایک ہی پلیئر سے 15 دفعہ آؤٹ ہو گیا ٹیم سے. اس کا مطلب ہے کہ فالٹ ہے کوئی. میرا خیال اس میں کیپٹن کو خود سوچنا چاہیے کہ اگر ایک بندہ کسی ایک پلیئر سے آؤٹ ہو رہا ہے تو مینٹلی بھی وہ ڈاؤن ہے اس کے اگینسٹ, اس ٹیم کے اگینسٹ, تو اس کو خود ہی ریسٹ کرا دینی چاہیے تاکہ دوسری ٹیم آئے تو دوسری ٹیم کے خلاف کھلا دے. لیکن ابھی اس سے کچھ نہیں ہو رہا, اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی. تو اس وجہ سے جو کیپٹن کا بہت رول ہوتا ہے کہ وہ چاہتا تو اس کو اس میچ میں یا سیریز میں بٹھا کے ریسٹ دیتا, اگلی سیریز میں دوبارہ لے آئے. تو یہاں جو شعیب نے بات کی ہے, میں نے پچھلے پروگرام میں یہ بات کی تھی کہ ہمیں ان دونوں میں سے کسی ایک کو کھلانا ہے. اب دونوں میں سے یہ دیکھ لیں کہ بالنگ کس کی اچھی ہے یا بیٹنگ کس کی اچھی ہے, دونوں میں سے کسی ایک کے لیے ہم نے کرا. یہ چوز کرنا ہے ان دونوں نے, کیپٹن نے, کوچ نے اور جو مینجمنٹ ہے ان کا ڈسیزن ہے. لیکن ہمیں یہ ڈسیزن دینا پڑے گا. کسی بھی ٹیم کے پاس 6 بالر نہیں کھیل رہے ہوتے اتنی ویک سائڈ کے ساتھ. اتنی ویک سائڈ کے ساتھ ہمیشہ بیٹنگ کو اپنا اسٹرانگ کرنا پڑے گا. یہ جو آج بھی بیٹنگ ہوئی ہے, ایک پلیئر نے کیا, 20 سے 2 نے 40 کیا, اس کی وجہ سے اتنا اسکور ہو گیا. لیکن اگر ہم جیتنے کے باوجود بھی اپنے جو ویک پوائنٹ ہے اس پہ نظر ثانی کریں گے, اس پہ سوچیں گے, تو ہماری ٹیم اور بہتر نتائج دے سکتی ہے اگلی سیریز میں. اگر جیسے ان دونوں میں ایک کو کریں, میرا خیال ہے ٹھیک ہے. یوسف بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ دونوں میں سے ایک کو چوز کرنا ہے. سکندر آپ کا کیا اوپینین دیں گے اس بار؟
جو ہے لگتا یہی ہے کہ حفیظ جو ہے پر جو ہے اس کو ڈراپ کرنا پڑے گا، اس لیے کہ وہ اوپنر ہیں، اوپنر سے وہ نیچے نہیں آ سکتے، شاید تو کھیلتے ہی نیچے، اوپنر کو ایز اے ٹاپ آرڈر بیٹسمین ان کو رنز کرنے، وہ مسلسل رنز نہیں کر رہے، اور بالنگ کے اندر شاہد افریدی از مور افیکٹو، وہ آؤٹ بھی کرتے ہیں، اسٹرائکنگ بالر ہیں، اور اوورز بھی وہ زیادہ کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر مجھے لگتا ہے کہ اگر چوائس آ جائے سلیکٹر کے پاس اور سلیکٹرز میں اتنی ہمت آ جائے، سب سے پہلی بات ہے کہ سلیکٹر میں اتنی ہمت ہو تو میرے خیال سے پھر حفیظ جو ہے وہ ڈراپ ہوتے ہیں. اور بھی جیسے ہم ذکر کر رہے تھے کہ آپ کو جو ہے تھوڑا سا ایک اوپنر کو جو ہے اندر ضرور لے کے آنا پڑے گا. ٹھیک ہے، یہاں جب بات ہو رہی ہے حفیظ کی تو شعیب سے بات پوچھتے ہیں. شعیب، آج 15th ٹائم 15ویں بار ڈیل اسٹین نے محمد حفیظ کو آؤٹ کیا ہے. یہ ہر شو میں آپ سے ہم سوال پوچھتے ہیں، ہر شو میں آپ اس کا جواب دیتے ہیں، لیکن کیونکہ ہر بار ایک ہی بالر ایک ہی آدمی کی وکٹ لے رہا ہے تو ہم بھی یہی سوال آپ سے واپس پوچھیں گے کہ یہ ایگزیکٹلی ہو کیا رہا ہے. دیکھیے، حفیظ ایز اے اوپنر ٹیکنیکل فالٹ کا مالک ہے، اس میں کوئی شک نہیں، آپ سب کو بات چل گیا. اور اس کو جو اچھا آؤٹ سوئنگ کرنے والا بالر ہوگا اس کو مصیبت ڈالے گا اور اس کو بڑے آسانی سے آؤٹ کرے گا. ڈیل اسٹین نے بتا دی دنیا کو. میں نے بھی حفیظ کو بڑی دفعہ ایسے آؤٹ کیا ہوا، فرسٹ کلاس میں اور نیٹس میں ایسے آؤٹ کیا ہوا. فالٹ کی ٹیکنیک ہے، مان گئے، لیکن میں جہاں پر پوائنٹ ریز کر رہا ہوں، دیکھیے میں کسی کے حق میں یا کسی کے اس میں نہیں ہوں. آپ نے پچھلے میچز 10 سے 20 میچ میں اٹھا کے دیکھنا ہے کہ کس نے 10 اوور پورے کیے ہیں. حفیظ نے 10 اوور پورے کیے ہیں یا افریدی نے پورے کیے ہیں. یا حفیظ کو 7 نمبر پہ لائیں اور 10 اوور پورے کرائیں، یا پھر آپ شاید افریدی سے 7 اوور کرائیں اور رنز بھی نہ کوئی کریں. اس میں ڈیسیزن بڑا کیئرفلی لینا پڑے گا، بیکاز آپ ٹیم یہ دونوں بیٹنگ آل راؤنڈر ہیں. ڈونٹ فرگیٹ، مائنڈ یو، یہ دونوں بیٹنگ آل راؤنڈر ہیں، یہ بالنگ آل راؤنڈر نہیں ہے. جو مرضی کہتے رہے کہ جی بیٹنگ ہمارا مسئلہ نہیں ہے، ہم بیٹنگ نہیں کرتے. یہ بیٹنگ آل راؤنڈر ہے. اس کے علاوہ آپ کا ایک اوپنر فلاپ ہوتا ہے، پھر آپ کا مڈل آرڈر بیٹسمین نہیں کرتا، پھر آپ کا افریدی رنز نہیں کرتا، تو آپ کی ٹیم بالکل نیچے بیٹھ جاتی ہے. سو آپ کو اب ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ان دونوں لڑکوں میں سے پچھلے 20 سے 30 میچز میں 10 اوور پورے کس نے کیے ہیں. اب حفیظ نے کیے، بہت افیکٹو ہے، اوپر بالنگ کر لیتا ہے، نیچے کر لیتا ہے. افریدی کو ڈراپ کر دیں. افریدی کی آپ کی ضرورت ہے، اور افریدی سے پھر ڈیمانڈ کرنی پڑے گی کہ بھائی آپ کو رنز کر کے دینے ہیں. ہمیں یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ہمیں رنز نہ کر کے دیں، صرف آؤٹ کر کے دیں، بیکاز پھر بھی ہم دنیا میں وہ پاپولر اپنی بیٹنگ کی وجہ سے، بالنگ کی وجہ سے نہیں ہے. پاکستان ٹیم کو جب ضرورت ہوگی بیٹنگ میں بیٹنگ کر کے دے گا، جب بالنگ میں بالنگ کر کے دے گا، جب فیلڈنگ ضرورت ہے فیلڈنگ کر کے دے گا. اسی طرح سملرلی حفیظ کے لیے بھی یہی جاتا ہے. لیکن اب آپ نے سوچنا یہ ہے کہ 10 اوور کون کر سکتا ہے، اب اس کے بعد ڈیسیژن لیں. اچھا یوسف، میرا آپ سے یہ سوال ہوگا کہ سپوز کریں ہم اوپنرز کی بات کر رہے ہیں کہ اس کو ہمیں ایک اوپنر ڈھونڈنا پڑے گا، جیسے کہ ناصر جمشید سے رنز نہیں ہو رہے، تو کیا ہمیں پرانے اوپنرز کو بلانا چاہیے جس میں توفیق ہے، عمران فرحت ہیں، یا ہمیں کوئی نیا ینگسٹر ڈھونڈنا چاہیے، کسی پہ ایک نئے پہ کانفیڈنس کرنا چاہیے؟ ہمیں بیٹسمین ایسا چاہیے جو آرام سے اسکور کرے، چاہے پہلے 20-30 بالوں پہ وہ 15-20 رن بنائے، لیکن اننگ بلڈ کرے، اننگ کو لے کے چلے. جیسے آج احمد شہزاد لے کے چلا ہے، ایسے ہمارے دونوں اوپنر ایسے ہوں جو اننگ کو لے کے چلیں. جیسے ساؤتھ افریقہ کے دونوں اوپنر ہیں، دونوں میں کوئی بھی اگر کھڑا ہوگا تو وہ ٹیم کو لے کے چلیں گے. تو ہمیں ایسا اوپنر چاہیے، مار داڑ والا نہیں چاہیے. اگر آپ نے چینج کرنا چاہتے ہیں تو میرا کرنا بھی چاہیے. اس کی جگہ ناصر جمشید کی میرا 25-26 میچوں میں صرف 400 رنز ہے. تو یہ بہت پور پرفارمنس ہے کسی بیٹسمین کی ہوگی. اوپننگ بیٹسمین کی بیس ہوتی ہے ہر ٹیم کی اوپننگ. تو اگر اوپنر ہی ہمارے اچھے نہیں ہوں گے، ٹیکنیکلی فالٹی ہوں گے، تو پوری پیچھے ٹیم کو مشکل ہوگی. تو اس کو چینج کرنا چاہیے اور ایک نیا پلیئر لانا چاہیے. آپ دیکھیں کہ جتنے بھی ینگسٹر آئے ان سب نے پرفارم کیا ہے، ان میں ہنگر ہوتی ہے، وہ چاہتے ہیں کہ ٹیم میں پرفارم کریں اور لمبا کھیلیں پاکستان کے لیے. ٹھیک ہے یوسف، تھینک یو ویری مچ. آپ یہی کہہ رہے ہیں کہ جارحانہ بیٹنگ کرنی ہے، اننگز لے کے چلنی ہے بیٹسمین کو، اور ایسے بیٹسمینوں کی ضرورت ہے پاکستان ٹیم کو. بہت کم ٹائم رہ گیا ہمارے پروگرام میں. شعیب آپ سے اسٹارٹ کرتے ہیں. تیسرا ون ڈے، شوڈ پاکستان گو فار دا کل؟ بالکل ریلیکس ہونے کا ٹائم نہیں ہے پاکستان کے لیے. شوڈ دے گو فار 3-0؟ پاکستان کو تیسرا میچ بڑے غصے سے کھیلنا چاہیے اور یاد رکھنا چاہیے پاکستان کے ساتھ کیا کیا ساؤتھ افریقہ نے. جیتی ہوئی سیریز پاکستان نے ہاتھ میں دے دی، پاکستان کو بڑا ذلیل کیا انہوں نے. اور یہ پاکستان کی سیریز، پاکستان کو بڑا غصے سے کھیلنا ہے، بڑا جوش سے کھیلنا، اور ان کو آنے والے وقتوں کے لیے T20 کا جو ورلڈ کپ ہو رہا ہے ان کو مارنے کے لیے تیسرا ون ڈے کھیلنا تاکہ یہ دوبارہ پاکستان کے سامنے اٹھے نا. زبردست. اینی چینجز جسے شعیب کوئکلی بتائے گا؟
नासिर जमशेद आउट होता है, हफीज की जगह वनडे में जगह हफीज की जगह कोई आता है या अफरीदी की जगह कोई आता है, फिर आपको शोएब मकसूद को समझाना पड़ेगा। दूसरा, आपका एक नया ओपनर आता है, लड़के आपके पास हैं, कराची में हैं, लाहौर में ओपनर आपके पास हैं, प्लीज आजमाओं को ना आजमाओ, नए लड़के लेके आओ, नए लड़कों ने सीरीज में जान डालिए, चीजें जिताइए, एतबार करो, इंशाल्लाह कामयाब होंगे। इंशाल्लाह जरूर हम कामयाब होंगे। यूसुफ आपसे पूछते हैं, तीसरा मैच पाकिस्तान शुड गो फॉर द किल, ये मैच पाकिस्तान को भरपूर फुल स्ट्रेंथ के साथ खेलना चाहिए, कोई चेंज है पाकिस्तान की टीम में तीसरे मैच के लिए? पाकिस्तान को बिल्कुल 3-0 जाना चाहिए, मैच जीतने के लिए अंदर ग्राउंड में जाना चाहिए, जरा भी रिलैक्सेशन नहीं होनी चाहिए, पूरी टीम वैसी लड़नी चाहिए जिस तरह पहले 2 मैचों में लड़े हैं। हमने हर हाल में ये मैच भी जीतना है और इसमें चेंजिंग करनी चाहिए। मेरा ख्याल ये मौका भी अच्छा है, सीरीज भी जीते हुए हमें नंबर 3 पे मिसबा को आना चाहिए। अब ट्राई कर ले मिसबा नंबर 3 पे आने की और असद शफीक को ला के नंबर 4 पे और शरीफ को 5 पे करके, मेरा ख्याल है कि बहुत अच्छा मौका है इस टाइम ये असद शफीक को और मिसबा हक को ये नंबर देना है ताकि ये आगे चल के हमें फायदा हो। जब तक कैप्टन लीड नहीं करेगा, मैं समझता हूँ कि ये सीरीज को हम जीत गए हैं, लेकिन आगे भी बहुत लंबा टाइम है। वर्ल्ड कप में अभी एक साल से ज्यादा टाइम पड़ा हुआ है, तो बहुत सी सीरीज हैं। अभी से हम ये एक प्लान बना लेंगे, नंबर जो बैटिंग ऑर्डर है जो हमारा रोजाना चेंज हुआ था, रोजाना टीम चेंज हुई होती है, उसको अभी हम बेहतर कर सकते हैं क्योंकि जीते हुए कॉन्फिडेंस बिल्ड हुआ है। हमें नए लड़कों को चांस देना चाहिए, नासिर जमशेद की जगह को नया ओपनर डालना चाहिए और हफीज को मेरा ख्याल है इस मैच में बैठा देना चाहिए क्योंकि अभी अफरीदी को नहीं बैठा सकते, उसकी बॉलिंग उससे जबरदस्त की है दोनों मैचों में। इस मैच में भी उसने 9 ओवरों में 38 रन देकर 2 आउट किए हैं, पिछले में भी उसने बड़ी अच्छी बॉलिंग की थी। तो इस हिसाब से मेरा नहीं ख्याल कि अफरीदी ड्रॉप होना चाहिए, इस मैच में हफीज को ड्रॉप करना चाहिए और नासिर जमशेद को। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद यूसुफ और शोएब अख्तर दोनों का यही मानना है कि पाकिस्तान शुड गो फॉर द किल, 3-0 से ये सीरीज जीतनी है, कुछ चेंजेस लाने हैं, बैटिंग ऑर्डर को एक दफा स्टेबलाइज कर दिया जाए, सबको अपने नंबर्स दे दिए जाए ताकि एग्जैक्टली लोगों को पता हो कि किस नंबर पे उनको आना है और कैसी उनको परफॉर्मेंस देनी है। सिकंदर आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर बीइंग विद अस। मोहम्मद यूसुफ आपका बहुत शुक्रिया, शोएब अख्तर आपका भी बहुत शुक्रिया। इस दुआ के साथ आपसे लेंगे हम इजाजत के पाकिस्तान की टीम तीसरा मैच भी जीते और 3-0 से ये सीरीज अपने नाम करे। कंग्रेचुलेशन टीम पाकिस्तान, मिसबाह उल हक एंड ऑल द यंगस्टर्स जिन्होंने बड़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस दी इस सीरीज के अंदर। आपसे हम लेंगे इजाजत, अपना बहुत ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज।